मोदी और उनकी सरकार का मकसद क्या है वो अंदाजा कर लें हमसे। हम हिंदुस्तान में वाहिद लोग हैं जो हमेशा हमने झंडे को अपनाया, इस हिंदुस्तान की अजमत को अपनाया, अपने खून को बांटा और फिर हिंदुस्तान की सांझी विरासत को अपनाया। मोदी ये कहता है कि हम औरतों के लिए बहुत फायदा करने वाले हैं। औरतों के तो हुकूक ही छीन लिए उसने ये कह दिया कि 5 साल आपको प्रैक्टिसिंग मुसलमान होना है। तो ये खवातीन जो अपने घरों में इबादत करती हैं, क्या इनके बुर्के उतार के देखोगे, घरों में घुस के देखोगे कि ये दीन के काम कर रही हैं? ऐसा ना हो कि आप इसको हिंदू मुसलमान करके उनको अलग कर दीजिए। ये सांझी विरासत का मुल्क है, ये गांधी और नेहरू का मुल्क है और इसलिए आज वो आपके साथ खड़े हैं। लेकिन अगर आपने उनको रुजू नहीं किया और उनसे बातचीत नहीं करी तो ये हिंदू मुसलमान हो जाएगा जो मोदी चाहता है। मौजूद हैं, एक सोए हुए शेर को जगाया है तुमने, एक कौम जो सोई हुई थी उसको जगा दिया है। शुक्रिया मोदी साहब। ये कम इख्तिलाफ होते हैं जो ये आपके सामने हजरात बैठे हैं। आप देखिए इन हजरात को, मुख्तलिफ जमातों को रिप्रेजेंट करते हैं, मुख्तलिफ पार्टियों को रिप्रेजेंट करते हैं। हिंदुस्तान में जितने हमले हुए सब हमने बर्दाश्त कर लिए। यहां 10-11 साल से एक तमाशा था, कभी इधर धुआं उठा, कभी उधर धुआं उठा, कभी एक बच्चा लिंच हुआ, कभी किसी का घर जला, कहीं बरदल चला। हम चुप रहे और खामोश रहे। लेकिन ये दीन का मसला आ गया, हमारे मसाजिदों का मसला आ गया, हमारे कब्रिस्तानों का मसला आ गया। शुक्र है और मेहसान है पर्सनल लॉ बोर्ड का, उसने आवाज लगाई और बरवक्त आवाज लगाई। हिंदुस्तान की सोई हुई कौम, उसको एहसास हुआ अगर हमारा दीन नहीं तो हमारी दुनिया में वजूद का कोई मानी भी नहीं है। हमने बड़े बड़े मजालिम देखे हैं। मोदी और उनकी सरकार का मकसद क्या है वो अंदाजा कर लें हमसे। हम हिंदुस्तान में वाहिद लोग हैं जो हमेशा हमने झंडे को अपनाया, इस हिंदुस्तान की अजमत को अपनाया, अपने खून को बांटा और फिर हिंदुस्तान की सांझी विरासत को अपनाया। तुम रोज हमारे साथ ये करते हो। एक बात मैं बावर कर दूं आपसे, सुप्रीम कोर्ट में जो 2 मसाइल अटके हुए हैं जिस पे 5 तारीख को मसला है, पूरे पार्लियामेंट के अंदर एक मेंबर कहता रहा कि ये गैर कानूनी है, खुदा ना इसको मत लाइए। लेकिन अपनी अक्सरियत के जोम में वो ले आए। सुप्रीम कोर्ट यकीनी तौर पर अगर उसकी अर्ज को अपनी अजमत कायम रखना है, वो मुहाफिज है हिंदुस्तान के आईन का, तो वो ये 2 या 3 मसले जिस पे आज रुका बहस है वो इंशाअल्लाह उस पे स्टे लगेगा। लेकिन ये मत समझिएगा कि आपकी बचत हो गई है। पूरा का पूरा कानून नाकिस है। बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो आप सोच भी नहीं सकते। कह दिया कि 12 साल से ज्यादा जिसका कब्जा है वो उसी का हो जाएगा। हमारा यकीन ये है हमारा कि औकाफ की जमीन जब आप अल्लाह के हवाले करते हैं तो वो हमेशा से अल्लाह के हवाले हो जाती है। मैं क्योंकि उस कमेटी में रहा हूं 2013 के जिसमें यह एक्ट बना था, उसका मैं मेंबर था। उस वक्त हम लोगों ने कोशिश की थी कि उन सारी जायदादों को छीना जाए, वापस लिया जाए जिस पे काबिज है हुकूमत हिंद भी, स्टेट गवर्नमेंट भी और हमारे अपने लोगों ने भी कब्जा किया था। अब अगर वो 12 साल से काबिज हैं तो जमीनें उनकी हो गई। और मोदी ये कहता है कि हम गरीबों की भला कर रहे हैं। तुम औकाफ की जमीनों को छीन कर किसका भला करने जा रहे हो? मोदी ये कहता है कि हम औरतों के लिए बहुत फायदा करने वाले हैं। औरतों के तो हुकूक ही छीन लिए उसने ये कह दिया कि 5 साल
آپ کو پریکٹسنگ مسلمان ہونا ہے. تو یہ خواتین جو اپنے گھروں میں عبادت کرتی ہیں، کیا ان کے برقعے اتار کے دیکھو گے؟ گھروں میں گھس کے دیکھو گے کہ یہ دین کے کام کر رہی ہیں؟ ان کے حقوق چھین کر بے شرمی کی طرح بیان بازی ہو رہی ہے. ہم سمجھتے ہیں بہت بڑے لوگ شخصیت آپ کے بیچ میں ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، یہ پرسنل لا بورڈ نے جو آواز دی ہے اس کے معنی سمجھیے. یہ مت سمجھیے کہ ایک میٹنگ آپ نے کر لی اور آپ خاموش ہو گئے. بہت سے ہمارے ہندو بھائی ایسے ہیں جو ہمارے ساتھ ہیں لیکن اوقاف کو سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں. ان کو یہ اندازہ ہی نہیں ہو رہا ہے. وہ سمجھتے ہیں کوئی ٹرسٹ ہے، کوئی ایسی سنستھا ہے. انہیں یہ معلوم نہیں ہے کہ اوقاف کی زمین اللہ کی زمین ہے. اس میں خلد بلد کرو گے تو ہم معاف نہیں کریں گے، تم کو یاد رکھنا، اور اللہ بھی تم کو معاف نہیں کرے گا. اس کا احساس تم لوگوں کو ہونا چاہیے. چھوٹی چھوٹی میٹنگیں کرو اپنے محلوں میں، اپنے قصبوں میں، اپنے گھروں پر، اور بلاؤ، ان کو بتاؤ کہ یہ ہمارے قتل کی سازش ہے. ہم اس ملک میں کس طرح رہیں گے اس کا فیصلہ تمہیں کرنا ہے. تمہارے آنے والی نسلیں اس ملک میں کیسے رہیں گی؟ جتنے حملے ہوئے ہیں ہم نے برداشت کیا ہے، لیکن اس سے بڑا حملہ میں نے اپنی زندگی میں تو نہیں دیکھا. اور آج میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تیار رہیں، چھوٹی میٹنگیں کریں، غیر مسلموں کے ساتھ ملیں، اور اپنی میٹنگوں کی اطلاع پرسنل لا بورڈ کو ضرور دیں کہ ہم نے یہاں میٹنگ کری ہے، ہم نے یہاں میٹنگ کری ہے. اور یہ افواہ مت پھیلائیے کہ ہم میں آپس میں انتشار ہے. ہم یقینی طور پر پرسنل لا بورڈ کے حکم پہ چلیں گے. یہ ہمارا سب سے بڑا ادارہ ہے اور اس ادارے نے کھل کے سامنے کام کیا ہے. ہم کسی جماعت کے ہوں، کسی پارٹی کے بھی ہوں، لیکن ہماری یہ ذمہ داری بننی چاہیے کہ ہم اپنے علاقے میں جا کے بتائیں کہ یہ غیر قانونی چیز ہے. خوش نصیبی یہ ہے ہم لوگوں کی کہ اس ملک میں غیر مسلم کی بڑی تعداد آپ کے ساتھ کھڑی ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ اس کو ہندو مسلمان کر کے ان کو الگ کر دیجئے. یہ سانجھی وراثت کا ملک ہے، یہ گاندھی اور نہرو کا ملک ہے، اور اس لیے آج وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن اگر آپ نے ان کو رجوع نہیں کیا اور ان سے بات چیت نہیں کری تو یہ ہندو مسلمان ہو جائے گا جو مودی چاہتا ہے. اس کو آپ کو بہت احتیاط کے ساتھ کام کرنا ہے. یہ بتانا ہے آپ کو کہ یہ آئین کا مسئلہ ہے اور ہمارا تعلق اس ملک کے آئین سے ہے. ہم نے جناح کو اسی لیے ٹھکرایا تھا کہ ہم مسلم ملک میں نہیں رہنا چاہتے تھے. ہم نے لیاقت علی خان کو اسی لیے ٹھکرایا تھا. ہم نے نہرو اور گاندھی اور آزاد کو اپنایا تھا اس سموِدھان کے لیے. ہم جڑے ہیں اس سموِدھان سے، اور اگر اس سموِدھان کو توڑ دیں گے تو ہمارا کوئی رشتہ اس ملک سے نہیں رہے گا. اس لکھنے والے لکھ لیں اور جس کو کہنا ہے سمجھ لیں. ہم اپنے سب سے آگے آپ کے ساتھ خون دیں گے، لیکن ہندو بھائیوں کو ضرور بتائیے یہ سیاسی ایک بل ہے، قطعاً سیاسی بل ہے. حکومت جو بھی فیصلے کرے گی، آپ یہ مت سمجھیے کہ ایکٹ کے بعد سارے مسائل حل ہو جائیں گے. نہیں میرے عزیزوں، نہیں ہوں گے. یہ لڑائی بہت زور لڑنی پڑے گی، بہت لمبی لڑائی ہے. جب تک کہ ایسے لوگوں کو آپ حکومت سے باہر نہیں پھینکیں گے آپ محفوظ نہیں ہیں. تیاری کریے کہ ہندوستان کے سارے دیش چھوٹے پڑ جائیں، وہاں جگہ نہ رہے ہمارے ایسے. یہ سارے حضرات انہوں نے پرسنل لا بورڈ کی میٹنگ میں یہ بات کہی تھی، میں اس میں تھا موجود. صدر موصوف نے کہا تھا کہ اگر جیل جانا پڑا تو جاؤں گا. سیکرٹری جنرل نے کہا تھا جیل جاؤں گا. اگر یہ جاتے ہیں تو میرا ایسا معمولی انسان بھی اپنی آخری سانسیں جیل میں اتارنے کے لیے تیار ہے. آپ تیار ہیں؟ بتا دیں ہندوستان کے لوگوں کو کہ کھوئی ہوئی قوم کو چھیڑو مت کرو، ہم کو اتنا پریشان مت کرو. ہم اس ملک میں اس لیے آئے تھے کہ اس ملک کو ہم ایسے بنائیں گے جس کا خواب ہمارے بزرگوں نے دیکھا تھا. ہم ان الفاظ کے ساتھ ہم گزارش کرتے ہیں آپ حضرات سے کہ یہ صرف جلسہ سمجھ کے مت چلے جائیے گا. پیغام لے کے جائیے گا جو پرسنل لا بورڈ آپ کو پیغام دے گا،
और जो बात मैंने आपसे कही है, एक एक आदमी से अगर टैक्सी पे बैठिए तो टैक्सी वाले को समझाइए। मैं अभी टैक्सी से आया हूं, टैक्सी वाले को समझाता हुआ आया हूं, गैर मुस्लिम था। और जहां भी आप जाएं उसे बताएं कि ये कैसी जालिम हुकूमत है जो हिंदुस्तान को लम्हे लम्हे किस्तों में तोड़ रही है, किस्तों में तोड़ रही है। इस मुल्क को हम टूटने नहीं देंगे। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।